बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज माह शबान का आखिरी हफ्ता, आखिरी बुध का दिन है। आज शबानुल मुबारक की 27 तारीख बुध का दिन है। जो शख्स इस तस्बीह को पढ़ लेगा अल्लाह ताला उसके हालात को बदलना शुरू कर देगा। ये अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। इस अमल को पढ़ते वक्त गैब से दौलत वाले हाथ आपकी तरफ दौलत लेकर आ जाएंगे। ये अमल इतनी तेजी से असर करता है कि अर्श इलाही को खिला देने वाली तस्बीह है। अल्लाह तबारक व तआला से हर दुआ आपकी कबूल हो जाएगी। जिस भी मकसद, जिस भी परेशानी, जिस भी हाजात के लिए आप इस वजीफे को करना चाहते हैं, आपने किसी भी किस्म की कोई भी आपकी मुश्किल है, किसी भी किस्म का मसला है, जो मेरे भाई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, किसी भी मकसद को लेकर आप लोगों से बड़ी बड़ी सिफारिशें करा रहे हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ पढ़ रहे हैं, ऐसे तस्बीह अमालात पढ़ के थक चुके हैं जिनसे आपको फायदा नहीं हो रहा, तो वो मेरे भाई, वो मेरी बहनें, शबानुल मुबारक का आखिरी हफ्ता है, बुध का दिन है। चंद दिन के बाद, 2 से 4 दिन के बाद रमजानुल मुबारक आ रहा है। ये फिर मौका अगले साल नसीब होगा। 2 से 3 दिन बाकी हैं। किसी सूरत इस लम्हों को ज़ाया ना कीजिएगा। आज शबानुल मुबारक के आखिरी हफ्ते का आखिरी बुध का दिन है। इस वजीफे से भरपूर फायदा उठा लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला आपको वो चीजें नवाजेगा कि आपकी सोच भी नहीं है। जो शख्स इस तस्बीह को पढ़ लेगा अल्लाह तबारक व तआला इसके हालात को बदल देंगे। ये अमल गुर्बत और गरीबी का बहुत बड़ा दुश्मन है। इस अमल को करने वाला गायब से दौलत हासिल कर लेता है। इस अमल को पढ़ते ही गायब से दौलत वाले हाथ फौरी तौर पर आपके पास आ जाएंगे। ये अमल इतनी तेजी से असर करता है कि अर्श को हिला देने वाली तस्बीह है। इस अमल को करने वाले की हर दुआ कबूल होती है। जिस मकसद के लिए, जिस हाजत के लिए, जिस परेशानी के लिए, जिस भी मकसद के लिए, जिस भी मुश्किल के लिए आप इस तस्बीह को करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। आप दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, आप बेरोजगार हैं, आप परेशान हैं, वो जो आज तक आपको ना मिल सका, आपका जो भी जायज मकसद है, आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को करना चाहते हैं, आपका कोई भी जायज हाजात है, अल्लाह पाक इस वजीफे की बरकत से वो पूरी कर देगा। अगर आपके पास किराए का मकान है, आप बेरोजगार हैं, आप परेशान हैं, आपकी कोई भी हाजात पूरी नहीं हो रही, आपका कोई भी मसला है जो हल नहीं हो रहा, कोई भी परेशानी लाहक है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला है, आपकी कोई भी हाजात है जो आप कहीं सालों से कोशिश कर रहे हैं वो पूरी नहीं हो रही, आपका कोई भी ऐसा मसला है, आप पसंद की शादी करना चाहते हैं, आप पसंद की नौकरी करना चाहते हैं, तो आज का बेहतरीन वजीफा आप लोगों के लिए है, जिसको करने के बाद सिर्फ एक ही दिन का अमल है। इसको करने के बाद आपकी हर हाजात, परेशानी अल्लाह पाक खत्म कर देगा। आप ये वजीफा अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, जिस तरह आपको टाइम मिले, जिस वक्त टाइम मिले आप इसको कर सकते हैं। इस वजीफे को पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह दौलत का तूफान ऐसे आएगा कि आपकी अकल दंग रह जाएगी। इज्जत, दौलत, शोहरत जो भी आप चाहते हैं, बस इस वजीफे को एक बार पढ़ लें। आपके घर में रहमतों बरकतों की बारिश होगी जो कहीं सालों से ना आपको मिल सका, आज अल्लाह पाक ने आपको वो दे देना है। ये बुध का दिन बड़ा ही बरकत रहमतों वाला दिन है। आप बेरोजगार हैं, आप नौकरी की तलाश में हैं, आप लोगों से सिफारिशें करवाते हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़े बड़े अमाल, बड़ी बड़ी तस्बीह आप पढ़ चुके हैं, लेकिन आपको कोई फायदा नहीं हो रहा। अब आप मायूस होकर बैठे हैं, तो बिल्कुल भी परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। शबान बुध का दिन है और बरकत दिन है। वो बड़ों की मिसाल है ना कि बुध ते काम सुध। तो आज आपके लिए बेहतरीन खुशखबरी है। आज आपकी तमाम हाजात पूरी होने वाली हैं। आप थक चुके हैं, हार चुके हैं, बिल्कुल मायूस ना हो। आज मेरी वो तमाम बहनें, आज वो तमाम भाई, शबान की 20 तारीख बुध के दिन ये तस्बीह लाजमी पढ़ लीजिएगा। ये एक ऐसी अल्लाह पाक की लाडली तस्बीह है जिसे पढ़ते साथ ही आपके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। मुंह से निकली हर बात अल्लाह पाक आपकी पूरी कर देंगे। रिज़्क और दौलत का सैलाब आएगा। अगर आप शबान की फजीलत को जान लें तो आप कभी भी इस महीने का एक एक दिन, एक एक लम्हा, एक एक घड़ी को कभी भी जाया ना होने दें। शबान के महीने की बरकतें, रहमतें लूटने के सिर्फ चंद दिन बाकी हैं। हर बंदा शबान की बरकत, रहमतों और अज़मतों को जानता है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है। ये महीना दूसरे महीनों से ज्यादा अफजल है। ये बुध का दिन अपने साथ खुशियों, रहमतों, बरकतों को लेकर आ चुका है। वो बड़े बुजुर्ग अक्सर कहते हैं ना कि बुध ते काम सुध। तो दोस्तों, आज का दिन बड़ा मुबारक दिन है, बड़ा बाबरकत दिन है। ये दुआ पढ़ने की देर है। आप यकीन कीजिए, एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाएगा जिसमें ना कभी किसी के सामने आपको झुकना पड़ेगा, ना ही किसी से मांगना पड़ेगा। रब करीम से हाथ फैलाकर जो भी मांगेंगे आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। दोस्तों, आज अर्शे इलाही को हिला देने वाली तस्बीह आपको बताऊंगा। ये तस्बीह इतनी को बेहतरीन तस्बीह है, आप इसको पढ़ कर देखें। जिस तादाद में आपको बताऊंगा आप ये तस्बीह पढ़ सकते हैं। जो भी घर में लड़ाई झगड़ों की वजह से परेशान है, जो मेरी बहनें बेबरकती, तंग दस्ती की वजह से परेशान है, घर का निजाम नहीं चल रहा, सबसे बड़ी परेशानियां अक्सर औकात
मुश्किलात औरतों को ही होती हैं। आज अपनी बहनों के लिए एक ऐसा मुजर्रब कामयाब वजीफा लेकर आया हूँ। मेरी बहनें जो परेशान हैं, जो घरेलू नचाकियों की वजह से परेशान है, तंग दस्ती की वजह से परेशान है, महंगाई का दौर है, घर का निज़ाम नहीं चल रहा, उजरत कम है, अखराजात ज़्यादा हैं, तो मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई बिल्कुल भी परेशान ना हो। आज 20 शबान बुध के दिन चलते फिरते उठते बैठते जैसे भी आपको जहाँ भी वक्त मिले आपने ये वजीफा पढ़ लेना है। आपके घरों में मौजूद बेरोजगार अफराद को रोजगार मिल जाएगा। जो लोग तंग दस्त हैं, भिखारी फकीर गुर्बत के मारे जो बड़ी बड़ी तस्बीहां, बड़े बड़े अमाल वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, ऐसी तमाम बहनों बेटियों माओ बुजुर्गों से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है, आज का दिन किसी सूरत भी ज़ाया न कीजिएगा। आज के दिन ये वजीफा लाजमी कर लीजिएगा। आपको कोई भी मसला है, आपकी कोई भी ख्वाहिश है, आप फौरी तौर पर रिज़्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, रातों रात अमीर और कबीर होना चाहते हैं, तो ये वजीफा आपके लिए है। ये वजीफा अगर कोई भिखारी भी पड़ेगा तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे, नसीब बदल जाएगा। अगर आप रब करीम से हाथ उठाकर जो भी मांगेंगे ना इस वजीफे को पढ़ने के बाद, अल्लाह पाक इस दिन के गुजरने से पहले पहले आपकी हाजात को पूरा कर देगा। आज के दिन ये वजीफा पढ़ने से आपके तमाम काम सुध हो जाएंगे, तमाम बिगड़े काम सवर जाएंगे, आपकी मुश्किलात का गायब से खात्मा हो जाएगा। आप बीमार हैं और ला इलाज मर्ज में मुब्तला हैं, जगह जगह से डॉक्टर्स को चेक करवा चुके हैं, फिर भी आपको अफाका नहीं हो रहा। आप ये वजीफा पढ़ने की देर है, आपकी जो भी लाइलाज बीमारी है अल्लाह पाक आपको इस वजीफे की बरकत से शिफाए कुल्ली नसीब फरमाएगा। मेरे ऐसे बेरोजगार भाई जिनको अभी तक रोजगार नहीं मिल रहा, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवा चुके हैं, बड़ी बड़ी तस्बीहां अमाल करके दर दर की ठोकरें भी खा ली, फिर भी कोई आपको नौकरी नहीं मिल रही, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह वालों, आज आपके लिए ही ये वजीफा बुध के दिन की फजीलत और बरकत के साथ लेकर आया हूँ। आपने इस वजीफे को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना, इसको आज आपने हर सूरत कर लेना है। इससे वजीफे से आपको इंशाल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। इससे पहले मेरी जिन बहनों और जिन भाइयों ने मुझे दुआओं के लिए कहा, उनके लिए और आज शबान बुध के दिन की खासूसी दुआ कर लेते हैं। आप सब ने मेरे साथ आमीन जरूर बोलना है, इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी। क्या पता अल्लाह पाक को किसकी आमीन पसंद आ जाए और उसकी तमाम हाजात भी पूरी हो जाएं और उसकी वजह से ही हम सब की दुआएं भी कबूल हो जाएं और हम सब का बेड़ा भी पार हो जाए। आप सब ने मेरे साथ आमीन जरूर कहना है। ए मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता। ए अल्लाह पाक, तुझे इस पाबरकत महीने शबान का वास्ता, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काली कमली का वास्ता। ए अल्लाह पाक, हमारी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, ये गुनाहगार हाथ तेरी बारगाह में उठाकर तुझसे दुआ मांग रहे हैं। ए अल्लाह पाक, इन गुनाहगार हाथों को न देख, अपनी रहमत को देख, हमारी तमाम हाजतों को कबूल फरमा। ए अल्लाह पाक, जिन जिन मेरी बहनों ने, जिन मेरे भाइयों ने मुझे दुआओं के लिए कहा, उनकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमा, उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ए अल्लाह पाक, इस वीडियो को देखने वाले की जो भी हाजात हैं, जो भी परेशानियां हैं, जिस भी मकसद के लिए उन्होंने इस वजीफ़े को करना है, अल्लाह पाक उनकी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा और उनकी नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, जो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं, जिनको कोई पढ़ के बख्शने वाला है, जिनको कोई पढ़ के बख्शने वाला नहीं है, उन सब की बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। उन्होंने दुनिया में जितने भी सगीरा कबीरा गुनाह किए उन्हें माफ़ फरमा और उनकी बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह पाक, ख़ुसूसन मेरी बहन, मेरा भाई जो भी दुनिया के जिस भी कोने से ही मेरी ये वीडियो देख रहा है, उसकी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा। वो जिस भी मकसद के लिए इस वीडियो को देख रहा है, उसकी तमाम हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा। जो बेरोज़गार हैं उन्हें अच्छा रोज़गार अता कर, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा, जो मुश्किलों में हैं उनकी मुश्किलें आसान फरमा, लाइलाज मर्ज में मुब्तला हैं उनको शिफाए कुल्ली नसीब फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आप सब ने आमीन ज़रूर कहना है, इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी और पता नहीं अल्लाह पाक को किसकी आमीन पसंद आ जाए और उसकी वजह से हम सब की दुआएं भी कबूल हो जाएं और हम सब का बेड़ा भी पार हो जाए। बुध का दिन है, बबरकत दिन है। आप लोगों ने बिल्कुल भी इस दिन को ज़ाया नहीं करना। वो जो आपको अभी तक नहीं मिल रहा, आज आपको मिलने वाला है। रिज़्क इतना मिलेगा कि कभी आप सोच भी नहीं सकते। जिसको यकीन नहीं आता वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर बुध के दिन का ये छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके से, बताई की तरतीब से पढ़ के देख ले। जो भी मांगेगा अल्लाह पाक उसको आज हर सूरत अता करेगा। मेरा रब झोलियाँ भर भर के अता फरमाएगा। रब की ज़ात देने पर कादिर है। जब अल्लाह पाक की ज़ात देने पर आती है तो ना वो शक्लें देखती है, ना अमाल देखती है, फिर छप्पड़ फाड़ के रिज़्क देती है। दोस्तों, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आज अपनी बहनों, बेटों, माओ, बुज़ुर्गों को रब करीम से मांगने का तरीका भी बताऊंगा और ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा। इस वजीफ़े को कितनी तादाद में पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, कब पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, ये आपको पूरी डिटेल्स में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पहले आपने वीडियो को पूरा
پورا سمجھ لینا ہے، وظیفے کا طریقہ سمجھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ ویڈیو کو کاٹ کر یا اسکپ کر دیکھیں گے تو آپ کو وظیفے کی سمجھ نہیں آئے گی۔ اس طرح جب آپ وظیفے کو بتائے گی ترتیب کے بغیر پڑھیں گے تو پھر آپ کو وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا اس گھر کا بچہ بھی دولت مند ہو جائے گا۔ بیٹیاں رشتوں کے لیے پڑھ لیں، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، بے روزگار افراد روزگار کے لیے پڑھ لیں، بے اولاد افراد اولاد نرینہ کے لیے پڑھ لیں۔ جو بھی مانگنا چاہتے ہیں، جتنا بھی مانگنا چاہتے ہیں، اس وظیفے کی برکت سے آپ مانگ سکتے ہیں، اللہ پاک آپ کو ضرور دے گا۔ میرا رب غائب سے عطا فرمائے گا، اتنا رحمان ہے، اتنا رحیم ہے، مانگنے والے کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ آج کسی بندے سے اگر 10,000 بھی ادھار مانگ لو تو وہ پہلے اس کے سامنے آنکھوں میں آنسو لانے پڑتے ہیں، پھر اس کے سامنے گڑ گڑا کر رو کر فریاد کرنی پڑتی ہے، اسے اپنے دکھ سنانے پڑتے ہیں، اور اگر پھر اس بندے کو ہم پہ ترس آ جائے تو پھر شاید وہ دے دے، ورنہ پھر وہ انکار کر دیتا ہے۔ تو ہمیں اس بندے سے مانگنے کی بجائے ہمیں اللہ پاک سے مانگنا چاہیے، کیونکہ اللہ پاک کی ذات بڑی بے نیاز ہے، بہت غفور الرحیم ہے۔ بس آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، آپ کو کسی سے مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج رب کریم سے پہاڑ جتنا رزق بھی آپ مانگیں گے تو رب کریم کی ذات دینے پر قادر ہے۔ شعبان کا پورا مہینہ بڑی قبولیت کا مہینہ ہے، اس مہینے کی ہر گھڑی برکتوں رحمتوں رہ مالا مال ہے۔ کوئی اس مہینے میں مانگنے والا ہے تو اللہ پاک اس کو ضرور دیتا ہے۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، سعودی عربیہ سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، شعبان بدھ کا دن آ جائے آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ وہ جو آج تک آپ کو نہ مل سکا، آپ کا جو بھی جائز مقصد ہے، آپ جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں، آپ کا کوئی بھی جائز حاجات ہیں، اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے وہ پوری کر دے گا۔ اگر آپ کے پاس کرائے کا مکان ہے، آپ بے روزگار ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ کی کوئی بھی حاجات پوری نہیں ہو رہی، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو رہا، کوئی بھی پریشانی لاحق ہے، کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ کی کوئی بھی حاجات ہیں جو آپ کہیں سالوں سے کوشش کر رہے ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی، آپ کا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے، آپ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ پسند کی نوکری کرنا چاہتے ہیں، تو آج کا بہترین وظیفہ آپ لوگوں کے لیے ہے، جس کو کرنے کے بعد صرف ایک ہی دن کا عمل ہے، اس کو کرنے کے بعد آپ کی ہر حاجات پریشانی اللہ پاک ختم کر دے گا۔ آپ یہ وظیفہ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، جس طرح آپ کو ٹائم ملے، جس وقت ٹائم ملے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد انشاءاللہ دولت کا طوفان ایسے آئے گا کہ آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی، عزت، دولت، شہرت، جو بھی آپ چاہتے ہیں، بس اس وظیفے کو ایک بار پڑھ لیں، آپ کے گھر میں رحمتوں برکتوں کی بارش ہوگی، جو کہیں سالوں سے نہ آپ کو مل سکا، آج اللہ پاک نے آپ کو وہ دے دینا ہے۔ یہ بدھ کا دن بڑا ہی برکت رحمتوں والا دن ہے۔ آپ بے روزگار ہیں، آپ نوکری کی تلاش میں ہیں، آپ لوگوں سے سفارشیں کرواتے ہیں، بڑے بڑے وظائف، بڑے بڑے اعمال، بڑی بڑی تسبیحیں آپ پڑھ چکے ہیں، لیکن آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، اب آپ مایوس ہو کر بیٹھے ہیں، تو بالکل بھی پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ شعبان بدھ کا دن ہے اور بابرکت دن ہے، وہ بڑوں کی مثال ہے نا کہ بدھ تے کام سدھ، تو آج آپ کے لیے بہترین خوشخبری ہے، آج آپ کی تمام حاجات پوری ہونے والی ہیں، آپ تھک چکے ہیں، ہار چکے ہیں، بالکل مایوس نہ ہو۔ آج میری وہ تمام بہنیں، آج وہ تمام بھائی شعبان کی 20 تاریخ بدھ کے دن یہ تسبیح لازمی پڑھ لیجئے گا۔ یہ ایک ایسی اللہ پاک کی لاڈلی تسبیح ہے جسے پڑھتے ساتھ ہی آپ کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا، منہ سے نکلی ہر بات اللہ پاک آپ کی پوری کر دیں گے، رزق اور دولت کا سیلاب آئے گا۔ اگر آپ شعبان کی فضیلت کو جان لیں تو آپ کبھی بھی اس مہینے کا ایک ایک دن، ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھڑی کو کبھی بھی ضائع نہ ہونے دیں۔ شعبان کے مہینے کی برکتیں، رحمتیں لوٹنے کے صرف چند دن باقی ہیں۔ ہر بندہ شعبان کی بابرکت رحمتوں اور عظمتوں کو جانتا ہے، اس مہینے کی ہر گھڑی قبولیت کی ہے، یہ مہینہ دوسرے مہینوں سے زیادہ افضل ہے۔ یہ بدھ کا دن اپنے ساتھ خوشیوں، رحمتوں، برکتوں کو لے کر آ چکا ہے۔ وہ بڑے بزرگ اکثر کہتے ہیں نا کہ بدھ تے کام سدھ، تو دوستو آج کا دن بڑا مبارک دن ہے، بڑا بابرکت دن ہے، یہ دعا پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ یقین کیجئے ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے آپ کو جھکنا پڑے گا، نہ ہی کسی سے مانگنا پڑے گا، رب کریم سے ہاتھ پھیلا کر جو بھی مانگیں گے آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ دوستو آج عرش الہی کو ہلا دینے والی تسبیح آپ کو بتاؤں گا، یہ تسبیح اتنی کو بہترین تسبیح ہے، آپ اس کو پڑھ کر دیکھیں، جس تعداد میں آپ کو بتاؤں گا آپ یہ تسبیح پڑھ سکتے ہیں۔ جو بھی گھر میں لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے پریشان ہیں، جو میری بہنیں بے برکتی تنگ دستی کی وجہ سے پریشان ہیں، گھر کا نظام نہیں چل رہا، سب سے بڑی پریشانیاں اکثر اوقات
मुश्किलात औरतों को ही होती हैं। आज अपनी बहनों के लिए एक ऐसा मुजर्रब कामयाब वजीफा लेकर आया हूँ। मेरी बहनें जो परेशान हैं, जो घरेलू नचाकियों की वजह से परेशान है, तंग दस्ती की वजह से परेशान है, महंगाई का दौर है, घर का निज़ाम नहीं चल रहा, उजरत कम है, अखराजात ज़्यादा हैं, तो मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई बिल्कुल भी परेशान ना हो। आज 20 शबान बुध के दिन चलते फिरते उठते बैठते जैसे भी आपको जहाँ भी वक्त मिले आपने ये वजीफा पढ़ लेना है। आपके घरों में मौजूद बेरोजगार अफराद को रोजगार मिल जाएगा। जो लोग तंग दस्त हैं, भिखारी फकीर गुर्बत के मारे जो बड़ी बड़ी तस्बीहां, बड़े बड़े अमाल वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, ऐसी तमाम बहनों बेटियों माओ बुजुर्गों से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है, आज का दिन किसी सूरत भी ज़ाया न कीजिएगा। आज के दिन ये वजीफा लाजमी कर लीजिएगा। आपको कोई भी मसला है, आपकी कोई भी ख्वाहिश है, आप फौरी तौर पर रिज़्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, रातों रात अमीर और कबीर होना चाहते हैं, तो ये वजीफा आपके लिए है। ये वजीफा अगर कोई भिखारी भी पड़ेगा तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे, नसीब बदल जाएगा। अगर आप रब करीम से हाथ उठाकर जो भी मांगेंगे ना इस वजीफे को पढ़ने के बाद, अल्लाह पाक इस दिन के गुजरने से पहले पहले आपकी हाजात को पूरा कर देगा। आज के दिन ये वजीफा पढ़ने से आपके तमाम काम सुध हो जाएंगे, तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपकी मुश्किलात का गायब से खात्मा हो जाएगा। आप बीमार हैं और ला इलाज मर्ज में मुब्तला हैं, जगह जगह से डॉक्टर्स को चेक करवा चुके हैं, फिर भी आपको अफाका नहीं हो रहा। आप ये वजीफा पढ़ने की देर है, आपकी जो भी ला इलाज बीमारी है अल्लाह पाक आपको इस वजीफे की बरकत से शिफाए कुल्ली नसीब फरमाएगा। मेरे ऐसे बेरोजगार भाई जिनको अभी तक रोजगार नहीं मिल रहा, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवा चुके हैं, बड़ी बड़ी तस्बीहां अमाल करके दर दर की ठोकरें भी खा ली, फिर भी कोई आपको नौकरी नहीं मिल रही, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह वालो, आज आपके लिए ही ये वजीफा बुध के दिन की फजीलत और बरकत के साथ लेकर आया हूँ। आपने इस वजीफे को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना, इसको आज आपने हर सूरत कर लेना है। इस वजीफे से आपको इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। इससे पहले मेरी जिन बहनों और जिन भाइयों ने मुझे दुआओं के लिए कहा, उनके लिए और आज शबान बुध के दिन की खासूसी दुआ कर लेते हैं। आप सब ने मेरे साथ आमीन जरूर बोलना है, इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी। क्या पता अल्लाह पाक को किसकी आमीन पसंद आ जाए और उसकी तमाम हाजात भी पूरी हो जाएं और उसकी वजह से ही हम सब की दुआएं भी कबूल हो जाएं और हम सब का बेड़ा भी पार हो जाए। आप सब ने मेरे साथ आमीन जरूर कहना है। ऐ मेरे मालिक व मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता। ए अल्लाह पाक, तुझे इस पाबरकत महीने शबान का वास्ता, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काली कमली का वास्ता। ए अल्लाह पाक, हमारी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, ये गुनाहगार हाथ तेरी बारगाह में उठाकर तुझसे दुआ मांग रहे हैं। ए अल्लाह पाक, इन गुनाहगार हाथों को ना देख, अपनी रहमत को देख, हमारी तमाम हाजतों को कबूल फरमा। ए अल्लाह पाक, जिन जिन मेरी बहनों ने, जिन मेरे भाइयों ने मुझे दुआओं के लिए कहा, उनकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमा, उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ए अल्लाह पाक, इस वीडियो को देखने वाले की जो भी हाजात हैं, जो भी परेशानियां हैं, जिस भी मकसद के लिए उन्होंने इस वजीफे को करना है, अल्लाह पाक उनकी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा और उनकी नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, जो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं, जिनको कोई पढ़ के बख्शने वाला है, जिनको कोई पढ़ के बख्शने वाला नहीं है, उन सब की बख्शिश व मगफिरत फरमा। उन्होंने दुनिया में जितने भी सगीरा कबीरा गुनाह किए उन्हें माफ़ फरमा और उनकी बख्शिश व मगफिरत फरमा। ए अल्लाह पाक, खसूसन मेरी बहन, मेरा भाई जो भी दुनिया के जिस भी कोने से ही मेरी ये वीडियो देख रहा है, उसकी तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमा। वो जिस भी मकसद के लिए इस वीडियो को देख रहा है, उसकी तमाम हाजतों को पूरा फरमा। ए अल्लाह पाक, मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा। जो बेरोज़गार हैं उन्हें अच्छा रोज़गार अता कर, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा, जो मुश्किलों में हैं उनकी मुश्किलें आसान फरमा, लाइलाज मर्ज में मुब्तला हैं उनको शफाए कुल्ली नसीब फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आप सब ने आमीन ज़रूर कहना है, इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी और पता नहीं अल्लाह पाक को किसकी आमीन पसंद आ जाए और उसकी वजह से हम सब की दुआएं भी कबूल हो जाएं और हम सब का बेड़ा भी पार हो जाए। बुध का दिन है, बबरकत दिन है। आप लोगों ने बिल्कुल भी इस दिन को ज़ाया नहीं करना। वो जो आपको अभी तक नहीं मिल रहा, आज आपको मिलने वाला है। रिज़्क इतना मिलेगा कि कभी आप सोच भी नहीं सकते। जिसको यकीन नहीं आता वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर बुध के दिन का ये छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके से, बताई की तरतीब से पढ़ के देख ले। जो भी मांगेगा अल्लाह पाक उसको आज हर सूरत अता करेगा। मेरा रब झोलियाँ भर भर के अता फरमाएगा। रब की ज़ात देने पर कादिर है। जब अल्लाह पाक की ज़ात देने पर आती है तो ना वो शक्लें देखती है, ना अमाल देखती है, फिर छप्पड़ फाड़ के रिज़्क देती है।
دوستو ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، آج اپنی بہنوں، بیٹوں، ماؤں، بزرگوں کو رب کریم سے مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا اور ایسا وظیفہ بتاؤں گا اس وظیفے کو کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے، کب پڑھنا ہے، کس وقت پڑھنا ہے، یہ آپ کو پوری ڈیٹیلز میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ پہلے آپ نے ویڈیو کو پورا سمجھ لینا ہے، وظیفے کا طریقہ سمجھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ ویڈیو کو کاٹ کر یا اسکپ کر دیکھیں گے تو آپ کو وظیفے کی سمجھ نہیں آئے گی۔ اس طرح جب آپ وظیفے کو بتائے گی ترتیب کے بغیر پڑھیں گے تو پھر آپ کو وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا اس گھر کا بچہ بھی دولت مند ہو جائے گا۔ بیٹیاں رشتوں کے لیے پڑھ لیں، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، بے روزگار افراد روزگار کے لیے پڑھ لیں، بے اولاد افراد اولاد نرینہ کے لیے پڑھ لیں۔ جو بھی مانگنا چاہتے ہیں، جتنا بھی مانگنا چاہتے ہیں اس وظیفے کی برکت سے آپ مانگ سکتے ہیں، اللہ پاک آپ کو ضرور دے گا۔ میرا رب غائب سے عطا فرمائے گا، اتنا رحمان ہے، اتنا رحیم ہے، مانگنے والے کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ آج کسی بندے سے اگر 10,000 بھی ادھار مانگ لو تو وہ پہلے اس کے سامنے آنکھوں میں آنسو لانے پڑتے ہیں، پھر اس کے سامنے گڑ گڑا کر رو کر فریاد کرنی پڑتی ہے، اسے اپنے دکھ سنانے پڑتے ہیں، اور اگر پھر اس بندے کو ہم پہ ترس آ جائے تو پھر شاید وہ دے دے، ورنہ پھر وہ انکار کر دیتا ہے۔ تو ہمیں اس بندے سے مانگنے کی بجائے ہمیں اللہ پاک سے مانگنا چاہیے، کیونکہ اللہ پاک کی ذات بڑی بے نیاز ہے، بہت غفور الرحیم ہے۔ بس آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، آپ کو کسی سے مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج رب کریم سے پہاڑ جتنا رزق بھی آپ مانگیں گے تو رب کریم کی ذات دینے پر قادر ہے۔ شعبان کا پورا مہینہ بڑی قبولیت کا مہینہ ہے، اس مہینے کی ہر گھڑی برکتوں رحمتوں رہ مالا مال ہے۔ کوئی اس مہینے میں مانگنے والا ہے تو اللہ پاک اس کو ضرور دیتا ہے۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، سعودی عربیہ سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، شعبان بدھ کا دن آ جائے آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ آپ کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا، کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ اس عمل کی جتنی قدر و قیمت آپ کو بتانا شروع کروں ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس لیے آپ کو بس اتنا کہوں گا کہ رب کریم سے یہ وظیفہ بتائی گی ترتیب کے مطابق آج کر لینا۔ آج کا جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یقین کامل کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، اس وظیفے کو کسی صورت بھی ضائع نہیں کرنا۔ یہ ایک دن کا وظیفہ ہے، آج 20 شعبان بدھ کے دن کا یقین کامل کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ بڑی توجہ اور دھیان کے ساتھ ویڈیو مکمل دیکھنی ہے۔ پیارے دوستو اب آپ نے اس وظیفے کو کرنا کس طرح ہے، پیارے دوستو اب آپ نے اس عمل کو کرنا کیسے ہے، بڑی توجہ اور دھیان کے ساتھ سنیے گا، ویڈیو کو پورا دیکھیے گا۔ دوستو سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آپ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، یا صلی اللہ علی محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم، یا جو میں نے ابھی نماز والا درود پاک پڑھا ہے آپ اگر وہ پڑھ لیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آج 20 شعبان بدھ کے دن کا خاص اور خاص شرطی عمل بتانے جا رہا ہوں۔ یہ وظیفہ آپ نے ہر صورت کرنا ہے، رب کریم سے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کو 100% دے گا۔ جس کسی کو چاہیے، گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، دولت چاہیے، من پسند نوکری چاہیے، کچھ بھی چاہیے، رب کریم سے آج مانگنے کی نیت سے آپ نے مانگ لینا ہے۔ آج آپ کی فوری دعا اللہ پاک پوری کرے گا۔ آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کر لیا۔ 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ پاک کے نام کا ایک وظیفہ ہے، اس کی بڑی خیر و برکت ہے، بڑا ہی بہترین وظیفہ ہے۔ اب آپ نے اس کو پڑھنا کیسے ہے، آپ نے جب 3 بار درود پاک پڑھ لیا اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، پوری توجہ اور دھیان سے آپ نے اللہ پاک کے ساتھ ہم کلام ہو جانا ہے، آپ کا دنیا جہان سے تعلق ختم۔ پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھا، اس کے بعد آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام۔ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے اور اس وظیفے کو آپ نے 111 بار پڑھنا ہے۔ 111 بار کا مطلب 111 بار ہی پڑھنا ہے، نہ اس سے ایک دفعہ زیادہ پڑھنا ہے نہ اس سے ایک بار کم پڑھنا ہے۔ جس کو کبھی کچھ نہیں نہ ملا وہ اس وظیفے کو آج پڑھ لے، اللہ پاک نے اس کو اتنا نوازنا ہے کہ اس کی سوچ بھی نہیں ہے۔ بڑا بدقسمت ہے وہ بندہ، بڑا بدبخت ہے وہ بندہ جو اس وظیفے کو آج کے دن میں نہیں پڑھے گا۔ دوستو اب آپ نے یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھ لیا، اس کے ساتھ آپ نے ایک اور وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ اس کے بعد جو دوسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کریم کے نام کا ایک وظیفہ ہے جو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ آپ نے جو اس کے بعد وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ یہ وظیفہ بھی آپ نے 111 بار پڑھنا ہے۔
اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر دوبارہ سے 3 بار وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اس ویڈیو کے شروع میں پڑھا تھا۔ آج کا دن بڑا بابرکت دن ہے، بڑا ہی رحمتوں والا دن ہے، بڑا ہی بہترین دن ہے۔ اس دن کو ضائع نہ کیجیے گا، یہ دن آپ کو دوبارہ پھر 1 سال کے بعد ملے گا۔ آج 20 شعبان بدھ کا دن ہے، بابرکت دن ہے۔ اس خاص الخاص بہترین وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے، دولت، رزق، کاروباری مسائل، ہر طرح کی پریشانی کو ختم کرنے والا وظیفہ ہے، اپنی پسند کی تقدیر لکھوانے والا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو کسی صورت بھی ضائع نہ کیجیے گا۔ جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، جتنا بھی مانگنا چاہتے ہیں، آج کے دن مانگ لیجئے، یہ دن پھر آپ کو اگلے سال نصیب ہوگا۔ شب برات گزر چکی ہے، پتہ نہیں اللہ پاک نے ہمارے نصیب میں اس رات میں کیا لکھا ہے، کس کو کیا ملنا ہے، کس کو کیا نہیں ملنا، کسی کو کچھ نہیں پتہ۔ آج کے جتنے بھی شعبان کے باقی دن رہ گئے ہیں، ان دنوں کو ضائع نہ کریے۔ اس دن کی برکت سے اپنے نامہ اعمال کو مزید مضبوط کر لیجئے، رزق کو کشادہ کر لیجئے۔ اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک آپ کی تمام حاجات کو آج پورا کر دے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ جو بھی میرا بھائی، جو بھی میری بہنہ جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں، کر لیجئے۔ اللہ پاک آپ کی تمام حاجات کو پورا فرمائے۔